पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और तुर्किया का मुआहिदा मक्का काबीना अरकान और पार्लियामेंटेरियंस का खैर मकदम। राना सनाउल्लाह ने कहा, मुक़द्दस सरज़मीन का दिफा पाकिस्तान के लिए एजाज़ की बात है। एहसन इकबाल बोले, 3 मुल्कों का मुआहिदा अमन के लिए है, किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। अताउल्लाह तारड़ ने कहा, मक्का मुआहिदे पर पाकिस्तान भर में खुशी मनाई जा रही है। तारिक फजल बोले, मुआहिदा उम्मत मुसलमा के लिए खैर का बाइस बनेगा। अमीर मुकाम ने कहा, वज़ीर आज़म की क़यादत में मुल्क को कामयाबियाँ मिल रही हैं। अवैस लगारी कहते हैं, एक मुल्क पर हमला तीनों पर तसव्वुर होगा। अली परवेज़ मलिक ने कहा, दिफाई मुआहिदा अमन के लिए संग मील है। शिजा फातिमा ने कहा, दुनिया अब पाकिस्तान को अमन के दाई के तौर पर देखती है। तलाल चौधरी बोले, मक्का दिफाई मुआहिदे से दुनिया में पाकिस्तान की अहमियत बढ़ गई। अलीम खान, दानियाल चौधरी, खेलदास कोहिस्तानी, रोमीना खुर्शीद और दीगर ने भी मुआहिदे को खुश आइंद करार दिया। मक्का मुआहिदा खालिसतन दिफाई नौयत का है, किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। किसी एक मुल्क पर हमला तीनों पर तसव्वुर किया जाएगा। मुआहिदा इन मुल्कों के लिए भी खुला है जो बुनियादी उसूलों की पासदारी करें। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के दरमियान मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे के अहम निकात जारी कर दिए। कहा, मक्का मुआहिदे का मकसद अमन व सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली को फ़रोग़ देना है। मक्का मुआहिदा किसी मौजूदा दो तरफ़ा या कसीरुल जहती मुआहिदे को ख़त्म या मनसूख नहीं करता। मुआहिदा अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत इनफरादी और इज्तिमाई दिफा के हक़ से हम आहंग है। पाकिस्तान तमाम बरादर ममालिक के साथ पायदार अमन व इस्तेहकाम के लिए ताबुन जारी रखेगा। मक्का मुआहिदा पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के बुनियादी उसूलों से हम आहंग है। पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरेबिया का दिफाई मुआहिदा नेटो जैसा है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हकान फैदान कहते हैं, 3 मुल्क के दिफाई इत्तेहाद किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। हमले की सूरत में इत्तेहादी मुल्क मुशावरत से मदद का तरीका तय करेंगे। सदर तुर्क और पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया दिफाई इत्तेहाद को वसअत देना चाहते हैं। मुस्तकबिल में तुर्किया, पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया दिफाई इत्तेहाद का हिस्सा बन सकता है। नए दिफाई इत्तेहाद की वज़ारती सतह की कमेटी कायम की जाएगी। तुर्किया, पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया दिफाई इत्तेहाद का जनरल सेक्रेटरीट सऊदी अरेबिया में होगा। दिफाई मुआहिदे को हतमी शक्ल देने के लिए 2 साल 8 माह से कोशिशें जारी थीं। मक्का मुआहिदे से अमन, सलामती और इस्तेकामत के नए अज़्म का आगाज़। तारीखी दिफाई मुआहिदे पर पाकिस्तान में जोश व खरोश उरूज पर। अमन व इस्तेहकाम का बायस बनने वाले मुआहिदे के बाद इस्लामाबाद को सजा दिया गया। तीनों ममालिक के कौमी परचम शाहराहों और इमारतों पर नुमायां। अहम मकामात पर खुसूसी LED स्क्रीन नस्ब। तारीखी बरादराना ताल्लुकात, बाहमी ताबुन, मुश्तरका दिफाई अज़्म उजागर। लाहौर की अहम शाहराहों को रोशनियों से सजा दिया गया। सरसब्ज और सुर्ख रोशनियां दोस्ती के रंग बिखेरने लगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल को ज़बरदस्त खिराज तहसीन। लिबर्टी चौक पर रंगा रंग तकरीब, गुलकारों की परफॉर्मेंस, शानदार आतिशबाजी। हम सब एक हैं। मक्का बाहमी दफाई मुआहिदे पर पाकिस्तान का खसूसी नगमा जारी। पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और तुर्किया के दिफाई ताउन को नगमे में खराज तहसीन। नगमे में हरमैन शरीफैन की हिफाजत को मुश्तरका मुक़द्दस जिम्मेदारी करार दिया गया। नगमे में मुश्तरका ईमान, किबला और कुरान के पैगाम को उजागर किया गया। दुश्मनों का इबरतनाक अंजाम। सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक मस्तूम, गोलान, वाशिक, खुजदार, हरनाई और नोशकी में ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशन किया गया। ख्वारिज के कब्जे से बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद भी बरामद। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाइयों के बायस ख्वारिज के नेटवर्क को शदीद नुकसान पहुंचा। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 जारी रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने के लिए अमरीका को 6 शराइत पेश कर दी। ईरान की कौमी सलामती काउंसिल के सेक्रेटरी बाक़िर ज़ुल्क़दर ने कहा कि ईरान को धमकाया ना जाए, कौम की तौहीन ना हो। ईरान और इत्तेहादियों पर मुसल्लत जंग दायमी तौर पर ख़त्म की जाए। नाकाबंदी ख़त्म, नुकसानात का हर्जाना असासे जारी किए जाएँ। ईरानी कौम पर आयद गैर कानूनी पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ। ईरान ने रवैया ना बदला तो आबनाए हुर्मुज़ दोबारा नहीं खोली जाएगी। जंग हो या मुज़ाकरात, ईरान पीछे नहीं हटेगा।
امریکہ سے پیغامات کا تبادلہ ثالثوں کے ذریعے جاری ہے۔ امریکہ کے ساتھ فی الحال کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ ایرانی وزیر خارجہ سید عباس اراغچی کہتے ہیں امریکہ کی خلاف ورزیوں کا ازالہ کیے بغیر مذاکرات بحال نہیں ہو سکتے۔ امریکہ کے ساتھ عبوری معاہدے پر عمل درآمد تک مذاکرات نہیں ہوں گے۔ معاہدے پر عمان کے ساتھ پیش رفت آخری مراحل میں ہے۔ نئے بحری راستے موجودہ راستوں کی جگہ استعمال کیے جائیں گے۔ ماہرین نئے بحری راستوں کے نقشوں پر کام کر رہے ہیں۔ نئے راستوں پر اتفاق کا مطلب آبِ ہرمز کھولنا نہیں، معاہدے کا یہ مطلب نہیں آبِ ہرمز دوبارہ کھول دی جائے گی۔ موجودہ صورتحال مفاہمتی یادداشت کی خلاف ورزی کا نتیجہ ہے۔ امریکہ سے متعلق ایران کا رویہ نہیں بدلا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں کہ جنگ سے ایرانیوں کو تابع نہیں کیا جا سکتا، عوام کو استقامت اور مزاحمت جاری رکھنا ہوگی۔ مذاکرات سفارتکاری نے امریکہ کو مفاہمت پر مجبور کیا۔ معاہدے پر پہنچنے کے لیے موجودہ صورتحال بہترین وقت ہے۔ امریکہ کے لیے ضروری تھا ایران عمان کی گائیڈ لائنز پر عمل کرے۔ امریکہ نے گائیڈ لائنز پر عمل نہیں کیا، اس لیے رد عمل دینا پڑا۔ امید ہے ایران وقار کے ساتھ اس راہ پر آگے بڑھے گا۔ ایران پر اعتماد نہیں، امریکہ دباؤ برقرار رکھے گا۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا ایرانی عوام اس معاملے کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ آبِ ہرمز میں جہازوں کے محفوظ آمد و رفت کے لیے نیا راستہ قائم کیا جا رہا ہے۔ ایران نے آبِ ہرمز سے زیادہ تیل ترسیل کی اجازت دی۔ ایران نے تجارتی جہازوں پر حملہ نہ کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ خلیج سے تیل اور گیس کی ترسیل جنگ سے پہلے جیسی بحال ہوگی۔ ایران کی غیر روایتی فوجی صلاحیتیں نمایاں حد تک کمزور کر دیں۔ ایران جنگ امریکی ہتھیاروں کے ذخائر میں کمی کا باعث بن گئی۔ امریکی محکمہ جنگ کی دفاعی کمپنیز کو اسلحہ پیداوار بڑھانے کی ہدایت۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق نائب وزیر جنگ سٹیو فائن برگ نے دفاعی کمپنیز کو نئی پیداواری حکمت عملی پیش کرنے کے لیے 21 دن کی مہلت دی ہے۔ سٹیو فائن برگ نے 5 اگست کو ایک خط کے ذریعے بوئنگ کمپنی، لاک ہیڈ مارٹن کارپوریشن اور RTX کارپوریشن سمیت مختلف کمپنیز کو ہدایت جاری کی تھی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ دفاعی کمپنیز کو پیداوار اور ترسیل کی رفتار میں تیزی سے اضافہ کرنے کے احکامات دیے گئے ہیں۔ مجتبیٰ خامنہئی کی سپریم لیڈر بننے کے بعد پہلی ویڈیو جاری۔ ایرانی نیم سرکاری خبر رساں ادارے مہر نے ویڈیو جاری کر دی۔ ویڈیو میں مجتبیٰ خامنہئی ایک وفد سے گفتگو کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ مجتبیٰ خامنہئی ویڈیو میں مکمل صحتیاب دکھائی دے رہے ہیں۔ ایرانی میڈیا کے مطابق جاری ویڈیو پر ریکارڈنگ کی تاریخ درج نہیں۔ ویڈیو کہاں، کب اور کس مقصد کے لیے بنائی گئی وضاحت نہیں۔ مجتبیٰ خامنہئی کس تقریب، خطاب یا براہ راست ٹی وی نشریات میں شریک نہیں ہوئے۔ سعودی عرب کی ارامکو ریفائنری میں لگی آگ بجھا دی گئی۔ سعودی وزارت توانائی نے کہا کہ واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ یمنی حوثیوں نے جازان میں سعودی ارامکو تنصیب پر حملے کا دعویٰ کیا۔ کہا حملے میں جازان کی ارامکو تنصیب کو نشانہ بنایا گیا۔ حملے کے نتیجے میں تنصیب میں آگ بھڑک اٹھی۔ حملہ سعودی ڈرون حملوں کے جواب میں کیا گیا۔ دوسری جانب یمن نے حوثیوں کے خلاف فوجی آپریشن شروع کر دیا۔ یمنی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ حوثیوں نے یمن کی معیشت تباہ کر کے عوام میں فرقہ واریت کو فروغ دیا۔ فوجی کارروائی حوثیوں کی غدارانہ کارروائیوں کے جواب میں کی گئی۔ یمنی صوبے مارب میں جمعے کو حوثی اکثریتی تنظیم انصار اللہ کے حملے میں کم از کم 10 افراد جاں بحق ہوئے تھے۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری۔ لاہور، ناروال، قصور، چونیا سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش۔ قصور میں بارش کے باعث چھتیں گرنے کے واقعات، 2 افراد جاں بحق۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری رہنے کی پیشگوئی۔ بالائی خیبر پختونخوا، اسلام آباد، کشمیر، شمالی علاقوں کے بعض مقامات پر بارش۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ بلوچستان کے بیشتر بعض علاقوں میں بارش کا امکان۔ سندھ کے ساحلی علاقوں میں ہلکی بارش متوقع۔ دوسری جانب بارشوں کے باعث دریاؤں کے بہاؤ میں اضافے کی پیشن گوئی۔ پنجاب میں درمیانے درجے کے سیلاب کا خطرہ۔